बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत के औसान जो हैं वो ख़ता हो गए हैं। पीटीआई के इतने बड़े अवामी समंदर ने हुकूमत को हिला कर रख दिया है। वो डीपीओ जो कहा करते थे कि अटक पुल जो है वो रेड लाइन है और उस रेड लाइन को क्रॉस नहीं करने दिया जाएगा, पीटीआई रहनुमा और कारकुनों ने उस रेड लाइन को क्रॉस करके दिखा दिया है, तितर बितर करके रख दिया है उस रेड लाइन को। और जो कारकुन हैं उनका जो समंदर है वो अब डी चौक में मौजूद है। और इस हवाले से भी बात करूंगा कि डी चौक में जो क्रैकडाउन हो रहा है उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन आपको ये बताता चलूं कि पीटीआई की जो स्ट्रेटजी थी वो बहुत कमाल की, आउट क्लास थी और हुकूमत को इस बात का अंदाजा नहीं था कि इतनी बड़ी आवाम जो है वो डी चौक पहुंच जाएगी। दर हकीकत हुआ ये कि पिछले जो चंद एहतजाज किए पीटीआई ने वो कह लें कि फ्लॉप हुए बुरे तरीके से। उसमें मुख्तलिफ तजर्बे किए गए और मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ कोनों से कारकुन आते थे और थोड़ी थोड़ी तादाद के अंदर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता था। यानी इस तादाद को बड़ा होने से पहले ही जो रियासत है वो हरकत में आ जाती थी और कारकुनों की पकड़ तकड़ का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता था। लेकिन इस बार अटक पुल के ऊपर कारकुन की बड़ी तादाद जमा हुई और फिर उन्होंने इस्लामाबाद की जानिब पड़ाव किया और वो बड़ी कामयाब स्ट्रेटजी रही। और इसमें एक और बात का जो अंसर है वो भी शामिल है, वो ये है कि इस वक्त बुशरा बीबी जो हैं वो एहतजाज को लीड कर रही हैं। अली मीन गंडापुर तो बज़ाहिर एक कठपुतली नजर आ रहे हैं। अली मीन गंडापुर को तो उनके कारकुन नहीं हिलने दे रहे, उन पर नजरें जमाए हुए हैं। यहां तक कि जब शेलिंग की बात आती है, जब कारकुनों को आगे किया जाता है कि भाई आप शेलिंग का सामना करें, आंसू गैस का सामना करें, तो वो कारकुन इसलिए इनकार कर देते हैं कि अगर हम आगे चले गए तो पीछे मुड़ के देखेंगे तो अली मीन गंडापुर गायब हो जाएंगे, तो हम उनको गायब नहीं होने देंगे। और बुशरा बीबी ने भी सुनने में आया कि बड़ी नुकेल डाली है अली मीन गंडापुर को, कहा है कि आपने ऐसे हिलना नहीं है और मैं एहतजाज को लीड करूंगी। और ये भी सुनने में आया कि अली मीन गंडापुर और बुशरा बीबी की बहुत शदीद लड़ाई सामने आई थी। और अब अली मीन गंडापुर मुज़ाकरात के ऊपर भी खामोश नजर आ रहे हैं कि वो पहले बहुत आगे आगे थे लेकिन अब वो पीछे पीछे होते हुए नजर आ रहे हैं। तो बहरहाल जो अब इस टाइम एक्टिव हैं वो हैं बैरिस्टर गौहर, इस पर बात करेंगे। लेकिन जो डी चौक की सिचुएशन है इस टाइम वो ये है कि हुकूमत ये क्लेम कर रही है कि वो जो उन्होंने तितर बितर कर दिए हैं, मुंतशिर कर दिए हैं मुजाहिरीन डी चौक से। लेकिन एक अच्छी खासी तादाद डी चौक में मौजूद है पीटीआई की और पीटीआई के कारकुनों की, और इस बार वहां से हटाना बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। बुशरा बीबी जो है 15 दिन की तैयारी करके आई हैं अभी तक की इतलात के मुताबिक। तो ये धरना बहुत तवील भी हो सकता है, बहुत बड़ा और तवील जो धरना है वो तहरीक इंसाफ का ही एक रिकॉर्ड है और अब ये रिकॉर्ड फिर से बन सकता है। बुशरा बीबी कह चुकी हैं अपने कारकुनों को, उनसे हलफ ले चुकी हैं कि जब तक बानी पीटीआई को रिहा नहीं किया जाता तब तक कारकुन यहाँ से हिलेंगे नहीं, यहाँ से जाएंगे नहीं। तो हुकूमत को आप देख लें, मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं और एक बंदा बार बार आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था। तराड़ो दिन में 3 दफा नजर आए प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, वजीर दाखिला 2 से 3 दफा नजर आए और उन सबके चेहरे उतरे हुए थे। बॉडी लैंग्वेज ऐसी थी जैसे थकी हुई थी, मरी हुई बॉडी लैंग्वेज थी। वो क्यों थी? अगर कारकुन बड़ी तादाद में डी चौक नहीं पहुंचे तो फिर आप ये बताएंगे आप तो किस चीज की परेशानी खाई जा रही है, फिर बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की क्या जरूरत पड़ रही है। और अब ये भी खदशा जाहिर किया जा रहा है कि कुछ लोग जो है वो प्लांट किए जाएंगे, उनके पास हथियार होंगे और वो फिर वहां पे माहौल को जो है वो खराब करेंगे और फिर एक 9 मई पेटे डाला जाएगा पीटीआई के। तो इस तरह की भी इतलात हैं। लेकिन जो आपको बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो मैंने इब्तिदा में आपको बताई वो ये है कि इमरान खान जो हैं वो शायद रिहा हो जाएं। लेकिन इससे पहले ये बात करूं, मैं आपको ये बताता चलूं कि फौज ने जो है वो पीटीआई को गले लगा लिया है, सुलह कर ली है, जैसा कि थंबनेल भी आपने देखा है। अब वो क्या माजरा है वो आपको बताता चलूं। जब डी चौक पहुंचे कारकुन, उस टाइम जब कंटेनर पे चढ़ रहे थे कारकुन, तो उस दौरान पाक फौज के जो जवान हैं वो भी कंटेनर पे चढ़े हुए थे और उन लोगों ने, यानी पाक फौज के जवानों ने पीटीआई के कारकुनों को हेल्प आउट किया, उनको कंटेनर पे चढ़ाने के लिए, और थपकी दी, शाबाश दी, किसी ने गले भी लगाया। तो वो एक बहुत अच्छा जेस्चर था। और वो जो एक नफरत की फिजा बताई जाती है कि पाक फौज और पीटीआई के अंदर है, वो वहाँ पर उसका असर ज़ाहिर होता हुआ नजर आया जब फौज के जो जवान हैं और जो पीटीआई के जो कारकुन थे वो एक दूसरे को खुशगवार मूड में मिलते हुए नजर आए। तो ये तो एक स्ट्रेटजी नाकाम हो गई हुकूमत की कि बकौल पीटीआई के हुकूमत जो है वो इदारों को लड़वाना चाहती है पीटीआई से, तो वो एक यहाँ पे तो असर ज़ाहिर होता हुआ नजर आया।
تو یہاں سے ایک یہ بھی جسر اڑتا ہے کہ فوج کے بہت سے حلقوں کے اندر جو ہے وہ لچک پائی جاتی ہے پی ٹی آئی کو لے کر. اور اب جو عمران خان کی رہائی کا جہاں تک تعلق ہے تو بیرسٹر گوہر کی بہت مانی خیز ٹویٹ سامنے آئی جس میں وہ کہتے ہیں کہ کارکن جو ہیں وہ حوصلہ رکھیں, صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں, پر امن رہیں, اور حکومت کو بھی کہتا ہوں کہ وہ لاٹھی چارج نہ کرے, ظلم و ستم نہ کرے, اور بہت جلد جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے کچھ بریک تھرو ملنے والا ہے. اور کہا جا رہا ہے کہ آج کا دن یعنی آج کی رات اور جو صبح ہوگی اس کے درمیان کا جو وقت ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے. ایک اہم ملاقات ہوگی بانی پی ٹی آئی کی ایک اہم شخصیت سے, اور اس کے بعد مسٹر سیف کے تھرو پیغام پہنچایا جائے گا پی ٹی آئی کو کہ وہ اپنا احتجاج جو ہے وہ مؤخر کر دیں, اور بدلے میں کچھ شاید شرائط بھی مان لی جائے. عمران کی رہائی بھی اس میں پاسبل ہو سکتی ہے, ہونے کو تو اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. نواز شریف نہ اہل ہوئے, پھر اہل ہوئے, پھر نہ اہل ہوئے, پھر اہل ہوئے, پھر جیل میں گئے, پھر جیل سے باہر آئے, پھر جیل میں گئے, پھر جیل سے باہر آئے. تو کچھ بھی پاسبل ہے پاکستان میں, کچھ بھی حرف آخر نہیں ہے. تو عمران خان کا جو باہر آنا ہے وہ بھی کوئی حیران کن بات نہیں ہوگی. لیکن بہرحال عمران خان جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو مینڈیٹ ہے وہ واپس کیا جائے اور کارکنوں کی جو رہائی ہے وہ عمل میں لائی جائے, مجھے بھی رہا کیا جائے, اور پھر 26ویں ترمیم پر بھی وہ بات کرتے ہیں. لیکن بہرحال اگر یہ بریک تھرو مل جاتا ہے, بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ کچھ بریک تھرو لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, تو یقینی طور پر یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی. یہ بات تو حقیقت ہے کہ اس ٹائم ایک مومنٹم ڈیولپ کر لیا ہے پی ٹی آئی نے, اور اب پی ٹی آئی یہاں پہ دھرنا دے گی. اچھا, اور ایک اور مزے کی بات ہے کہ ویڈیو کا بھی کہا گیا, جب بیرسٹر گوہر جنہوں نے پہلی ملاقات کی تھی عمران خان سے, تو اس دوران جو ہے وہ ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کرائی گئی. ممکنہ طور پہ اگر کچھ ڈیل طے پا جاتی ہے تو عمران خان کا وہ پیغام بھی آن ایئر کر دیا جائے, یعنی مطلب یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہوگی کہ ایک قیدی کا جو بیان ہے وہ تھرو آؤٹ پورے مین اسٹریم میڈیا پر اور سوشل میڈیا پر چلایا جائے, اور وہ بھی ایسے وقت میں جب عمران خان پر پابندی لگائی گئی. ان کی کوئی میڈیا ٹاک کو نہیں دکھایا گیا, ایون کہ ان کا نام لینے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی. اور ایسے وقت میں اگر ان کی یہ تقریر نشر ہو جاتی ہے تو ایک بہت بڑی بات ہوگی, بہت بڑا بریک تھرو ہوگا. عوام مزید مومنٹم پکڑے گی, جو تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں وہ مزید متحرک ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوگی. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ ملاقات جو ہے وہ کس حد تک کامیاب ہوتی ہے, اور اس کا ایک دوسرا پرسپیکٹو بھی ہے, دوسرا پہلو بھی ہے. وہ یہ ہے کہ اگر ملاقات ناکام ہوتی ہے تو ممکنہ طور پر پھر حکومت موقع دیکھے گی, کچھ دیر کے لیے چھوڑ دے گی, 15-20 دن کے لیے پی ٹی آئی کو اپنے رحم و کرم پر ڈی چوک میں, لیکن پھر اس کے بعد موقع دیکھ کر کریک ڈاؤن کرنے کی کوشش کرے گی. اور کریک ڈاؤن کرے گی تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ نقصان پی ٹی آئی کا بھی ہو سکتا ہے, اور حکومت جو ہے وہ پیٹے ڈال سکتی ہے تحریک انصاف کے کہ اس نے اشتعال انگیزی کی اور اس کا ماضی کا ریکارڈ ٹھیک نہیں, تو پھر اس پر ایک بیانیہ بنایا جائے گا. اور ابھی سے ہی جو حکومت کے رہنما ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ لاشیں چاہتے ہیں, بشرا بی بی لاشیں چاہتی ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ لاشوں پر حکومت کب تک سیاست کرتی ہے, یا پھر سیریسلی اس معاملے کو زیر غور لا کر جو ہے وہ جو مطالبات ہیں پی ٹی آئی کے, بانی پی ٹی آئی کے, عمران خان کے, وہ منوان تسلیم کرتی ہے. تو بہرحال پلڑا باری ہے اس ٹائم تحریک انصاف کا, اور اس بار جو احتجاج ہے وہ موثر دکھائی دے رہا ہے, بظاہر موثر دکھائی دے رہا ہے. اور اب آنے والا وقت جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کس کا پلڑا زیادہ باری ہے. اب تک لیے اتنا ہی, اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.